हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का पहला गुनाह क्या था? बछड़े की पूजा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जादूगर किस नाम से पुकारते थे? साहिर अजीम। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जिन्नात पर अख्तियार कब दिया गया? उनकी नबूवत के वक्त। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती पर किन को सवार किया? हर जोड़े में एक नर व मादा और मुमिनीन। कुरान पाक में सबसे ज्यादा किस गुनाह पर अजाब का जिक्र आया? शिर्क। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को नबूवत के अलावा कौन सी फजीलत दी गई? इल्म नजूम और हिसाब। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के सूर की कैफियत किस सूरत में बयान हुई है? सूरतुल मुमिनून। सबसे पहली वही में कौन सा हुक्म दिया गया? इल्म हासिल कर। कुरान के मुताबिक जन्नत की किन औरतों का खास जिक्र है? हजरत मरियम अलैहिस्सलाम और फिरौन की बीवी हजरत आसिया रज़ियल्लाहु अन्हा। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कैद होने की असल वजह क्या थी? उज़ैर, मिस्र की बीवी जुलेखा की झूठी शिकायत। दुनिया में मौजूद मुस्लिम ममालिक की तादाद क्या है? 57। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक सहरी में क्या खाना बेहतर है? खजूर खाना। भारत में पहली मुस्लिम हुकूमत किसने कायम की? कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 में दिल्ली सल्तनत की बुनियाद रखी। जंगे यमामा में कितने हाफिज़े कुरान शहीद हुए? 70 हाफिज़े कुरान। दुनिया का सबसे पुराना शहर कौन सा है? दमिश्क। इस्लाम में सबसे पहले शराब नोशी पर सजा का हुक्म किसने दिया? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु। चांद ग्रहण के वक्त कौन सी नमाज अदा की जाती है? नमाज खसूफ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम किस आसमान पर हैं? चौथे आसमान पर। नमाज को अरबी में क्या कहते हैं? सला। रहमत लिल आलमीन किस नबी को कहा जाता है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। गुलामों में सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले कौन थे? हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु। कुरान की किन सूरतों में जिहाद की तलकीन है? मदनी सूरतों में। वुज़ू के कितने फर्ज हैं? वुज़ू के 4 फर्ज हैं। यौमुल फुरकान किस जंग को कहा जाता है? जंग बद्र। कुरान पाक में सबसे ज्यादा दुआओं वाले नबी कौन है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। क़यामत के दिन सबसे पहले कौन से नबी लिबास पहनेंगे? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। रोज़े क़यामत इंसान के आज़ा क्या करेंगे? गवाही देंगे। अल्लाह ताला से ताल्लुक टूटा हुआ लगे तो पहला कदम क्या हो? इस्तग़फ़ार से दिल साफ करना। कब्र की तन्हाई को कैसे रोशन किया जा सकता है? कुरान, नमाज, सदका और लोगों को माफ करने से। अल्लाह ताला की मोहब्बत कैसे मिलती है? फर्ज अदा करके और नफल इबादत से करीब होकर। कुरान में सबसे ज्यादा किस नबी की कौम हलाक हुई?
حضرت نوح علیہ السلام کی قوم۔ کس عمل سے رزق کھلتا ہے اور دل ہلکا ہو جاتا ہے؟ سچا استغفار۔ قیامت کے دن ماں بچے سے کیوں بھاگے گی؟ ہر شخص کو اپنی جان کی فکر ہوگی۔ قرآن مجید کی کس سورت میں شوہر اور بیوی کا ذکر ایک ساتھ ہے؟ سورۃ التحریم۔ سب سے پہلے مکمل نازل ہونے والی سورت کون سی ہے؟ سورۃ الفاتحہ۔ سب سے پہلے مسجد کہاں بنی؟ مسجد الحرام۔ وہ کون سا وقت ہے جب عورت کا صبر اس کی جنت بن سکتا ہے؟ شوہر، سسرال یا اولاد کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کے لیے صبر کرنے پر۔ قیامت کے دن عرش الہی کے سائے میں کون ہوگا؟ وہ نوجوان جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور آنکھوں سے آنسو بہائے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کا کون سا لقب ہے؟ روح اللہ۔ قرآن میں سورج کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ تقریباً 33 بار۔ کیا اذان کے وقت قرآن پڑھنا جائز ہے؟ بہتر ہے اذان کا جواب دے کر قرآن پڑھا جائے۔ قرآن میں کن عورتوں کو جہنم کی خبر دی گئی؟ حضرت نوح اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیویاں۔ قرآن کے مطابق جنت میں کیا نہیں ہوگا؟ نیند اور تھکن۔ سب سے پہلے روزہ کس امت پر فرض ہوا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت پر۔ قرآن کے مطابق رزق کا سبب کیا ہے؟ تقوی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پسندیدہ لباس کون سا تھا؟ سفید لباس۔ بیٹیوں کی پرورش کا کیا انعام ہے؟ جنت۔ قرآن میں کس نبی کو صاحب الحوت کہا گیا ہے؟ حضرت یونس علیہ السلام۔ قیامت کی سب سے پہلی بڑی نشانی کیا ہے؟ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا۔ آم کے ساتھ گندم کی روٹی کھانے سے کون سی بیماری دور ہوتی ہے؟ جسمانی کمزوری۔ قرآن پاک کے مطابق خسارے میں کون لوگ ہیں جو دین کی بجائے دنیا میں لگے رہے؟ دجال کے ماتھے پر کیا لکھا ہوگا جو صرف مسلمان ہی پڑھ سکیں گے؟ کافر۔ سب سے زیادہ زلزلے کس ملک میں آتے ہیں؟ جاپان میں۔ کس صحابی کو اسلام قبول کرنے کے بعد شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑا؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا واقعہ کس سورہ میں بیان ہوا ہے؟ سورہ بنی اسرائیل میں۔ حضرت امام حسن علیہ السلام کا مزار کہاں ہے؟ جنت البقیع مدینہ منورہ میں۔ کس وقت مسلمانوں کے لیے دن چھوٹے اور غیر مسلموں کے لیے دن بڑے ہو جائیں گے؟ قیامت کے دن۔ کس پیغمبر کو پہاڑوں اور درختوں سے سلام کی آواز آتی تھی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دنیا میں سب سے پہلے کس جانور کی پیدائش ہوئی تھی؟ مچھلی کی۔ بڑھاپا سب سے پہلے کس کو آیا تھا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ کس عورت کی وجہ سے گھر سے نحوست نہیں جاتی؟
شور شرابہ کرنے والی عورت کی وجہ سے۔ کس نماز میں 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے سے دعا قبول ہوتی ہے؟ تہجد کی نماز میں۔ قیامت کا آغاز کس ملک سے ہوگا؟ فلسطین سے۔ وہ کون سا غزوہ ہے جس میں عورتوں نے زخمیوں کی خدمت کی؟ غزوہ احد۔ قرآن میں ایمان کی سب سے بڑی علامت کیا ہے؟ خشوع۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا بڑا معجزہ کیا تھا؟ چاند کا 2 ٹکڑے ہونا۔ عورت کا عورتوں کی امامت کرنا کیسا ہے؟ جائز ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے کتنی احادیث روایت کی؟ 2210 احادیث۔ سورۃ الاخلاص میں کس بات کا اعلان ہے؟ اللہ کی وحدانیت کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین انسان کسے کہا؟ جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کس قبیلے کو اسلام کی دعوت دی؟ بنو ہاشم۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کی جدائی پر کیا کیا؟ صبر جمیل۔ بیٹیوں پر خرچ کرنے کا کیا ثواب ہے؟ جہنم سے نجات۔ عورت کے لیے سب سے بڑا فتنہ کیا ہے؟ بے پردگی۔ قرآن کے مطابق سب سے زیادہ رحم کس پر ہے؟ توبہ کرنے والوں پر۔ قیامت کے دن سب سے پہلے کس پر فیصلہ ہوگا؟ شہید۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا سب سے بڑا علمی کارنامہ کیا تھا؟ دین کی تعلیم دینا۔ مرغی کے پنجے کھانے سے کون سی بیماری دور ہوتی ہے؟ جوڑوں کی۔ کس سورت میں 2 بار بسم اللہ آئی ہے؟ سورۃ النمل۔ مسلمان عورت کا اصل مقام کیا ہے؟ گھر کی عزت۔ زبان کے گناہ کا وزن زیادہ کیوں ہے؟ کیونکہ اعمال ترازو میں بھاری ہوتے ہیں۔ بے وقت کی نیند کیا چھین لیتی ہے؟ برکت۔ عشرہ مبشرہ میں سب سے آخر میں کون سے صحابی فوت ہوئے؟ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ۔ کس مسجد میں حج کا خطبہ دیا جاتا ہے؟ مسجد نمرہ میں۔ جنت کی خواتین کی سردار کون ہے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا۔ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس نبی کو دنیا میں بھیجا؟ حضرت آدم علیہ السلام۔ فرشتوں کے سردار کون ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ غار حرا کی لمبائی کتنی ہے؟ تقریباً 4 گز۔ ایسا کون سا معجزہ ہے جو ہر مسلمان روز دیکھتا ہے؟ قرآن پاک۔ وہ کون سے نبی ہیں جو جنت میں گئے اور پھر دنیا میں واپس نہیں آئے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جنت میں زندہ اٹھائے گئے لیکن قیامت سے قبل دنیا میں واپس آئیں گے۔ نماز کے دوران کھجانا کس بات کی علامت ہے؟ شیطانی وسوسہ یا ذہنی انتشار۔ حدیث کے مطابق اسلام کا کون سا رکن گناہوں کو دھو دیتا ہے؟
हज। मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम क्या था? यसरब। खाना काबा का दरवाजा कितने किलो सोने से बना है? तकरीबन 280 किलोग्राम खालिस सोना। इस्लाम की पहली जंग कौन सी थी? जंग बद्र। सबसे पहले कोड़े की सजा किसने जारी की? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु। वो कौन से सहाबी थे जिनकी नमाज जनाजा 70 बार पढ़ाई गई? हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु। हजरत हाबिल का कत्ल हुआ तो उसकी उम्र क्या थी? हाबिल की उम्र कुरान और हदीस में वाज़ेह नहीं, बाज रवायात के मुताबिक जवान थे। तहज्जुद की नमाज क्या है? नफल नमाज है जो रात के आखिरी पहर में पढ़ी जाती है। किस नबी की दाढ़ी का जिक्र कुरान पाक में आया है? हजरत हारून अलैहिस्सलाम का। फरिश्तों को सबसे ज्यादा कौन सा रंग पसंद है? सफेद रंग। कुरान पाक का सबसे पहले यूरोप की किस जुबान में तर्जुमा हुआ? लातीनी जुबान में। अजान की इब्तदा कब हुई? हिजरत मदीना के बाद में। किस इंसान को मरने के बाद भी सवाब मिलता रहता है? वो इंसान जिसके बाद सदका जारिया, इल्म नाफे या नेक औलाद हो। रब्बी ज़िदनी इल्मा किस सूरा में आता है? सूरा तौहा में। किस इंसान की आवाज सुनकर शैतान भागता है? मुअज्जिन की आवाज। किस सहाबी ने अपने विसाल के वक्त कपड़े बनवाए, सुरमा लगाया और बाल बनवाए थे? हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु। सबसे पहले बैठकर खुतबा देने की इब्तदा किसने की? हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु। शवाल में कितने रोजे रखने की फजीलत है? 6 रोजे। अरब की सबसे मजबूत सरहद किससे मिलती है? शाम। सबसे पहले अमीरुल मोमिनीन का लक़ब किसको दिया गया? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु। सबसे पहले चमड़े का जूता किसने बनाया? हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने। किस नबी पर 30 सहीफे नाजिल हुए? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हबशा में मुसलमानों ने कितने माह क़याम किया? मुख्तलिफ हिजरतों में क़याम का वक्त मुख्तलिफ रहा, कई साल रहे। किस सहाबी के ईमान लाने पर नारा तकबीर बुलंद किया गया? हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु। कुरान मजीद के किस पारे में सबसे ज्यादा सूरतें हैं? 30वें पारे में सबसे ज्यादा सूरतें हैं। कुरान मजीद की तिलावत पर क्या अजर मिलता है? हर हर्फ पर 10 नेकियां। औरत के चेहरे पर तिल होना किस बात की निशानी है? अच्छी किस्मत की। हजरत इमाम मेहदी किस महीने में तशरीफ लाएंगे? रमजानुल मुबारक में। किस घर में अपनी बेटी का रिश्ता भूल कर भी नहीं करना चाहिए? जिस घर में औरत की इज्जत ना हो। हर साल कितने मुसलमान हज करते हैं? हर साल लाखों मुसलमान हज करते हैं। सबसे पहली शहीद औरत कौन थी? हजरत सुमैया रज़ियल्लाहु अन्हा। सबसे पहला कत्ल
زمین پر کس نے کیا؟ قابیل نے حابیل کو مارا۔ قرآن پاک میں عورت کی سب سے بڑی طاقت کیا بیان ہوئی ہے؟ حیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے صحابہ نے قرآن حفظ کیے ہوئے تھے؟ تقریباً 10,000۔ قرآن کے مطابق دل کا زنگ کیا ہے؟ گناہ۔